अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन मेज़ीरियम है। आज मैं आपको इस दवा के क्लिनिकल यूजेस बताऊंगी। एक बहुत बड़ी मेडिसिन है, लेकिन क्लिनिकली इस दवा का ज़्यादातर इस्तेमाल और ख़ास इस्तेमाल जल्द के हवाले से ही होता है। जल्द के सिम्टम बताने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफली इस दवा के बारे में बता दूं। चूँकि ये एक बहुत बड़ी दवा है तो आप इसको नज़रअंदाज नहीं कर सकते। करैक्टरिस्टिक सिम्टम्स की बुनियाद पर, टोटलिटी ऑफ सिम्टम की बुनियाद पर आप इस दवा को कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन क्लिनिकली इस दवा की जो वजह शोहरत है वो जल्द के अवारिस के लिए है। लिहाजा मैं आपको बता दूं कि ये दवा जो है नबाताती पारा कहलाती है, यानी मर्कसोल के बिल्कुल मशाबा है। जो इलामत मर्कसोल में पाई जाती हैं वही मेज़ीरियम में पाई जाती हैं। दोनों की मोडेलिटीज़ भी एक जैसी हैं और दोनों में ही रात के वक्त इलामात का बढ़ना पाया जाता है। लिहाजा अगर मर्कसोल या मेज़ीरियम आपके सामने आए तो आप दोनों की इलामात की बुनियाद पर सेलेक्ट कर सकते हैं। दोनों एक दूसरे की फात जहर है, यानी दोनों एक दूसरे को एंटीडोट करती हैं। मेज़ीरियम मर्कसोल को एंटीडोट करती है और जो मर्कसोल है वो मेज़ीरियम को एंटीडोट करती है। लेकिन दोनों में जो इलामात हैं वो आलमोस्ट एक ही किस्म की पाई जाती हैं और ख़ास तौर पर जो मोडेलिटीज़ हैं वो दोनों की एक जैसी हैं। मेज़ीरियम जो है ख़ास तौर पर जल्द के ऊपर, हड्डियों पर, हमारे नर्व्स के ऊपर और म्यूकस मेम्ब्रेन के ऊपर असर रखती है। और म्यूकस मेम्ब्रेन कौन सी? ख़ास तौर पर पूरे जिस्म की म्यूकस मेम्ब्रेन, लेकिन ख़ास तौर पर जो मुंह की म्यूकस मेम्ब्रेन है उनके ऊपर इस दवा का ख़ास असर है। इस दवा में हड्डियों के हवाले से भी बहुत सारे हमें सिम्टम्स मिलते हैं। ख़ास तौर पर अगर बोरिंग पेन्स पाई जाती हैं हड्डियों में, या लंबी हड्डियों में अगर बोरिंग पेन्स पाई जाती हैं, या हड्डियों का बुड़बुड़ा होना पाया जाता है, डिके होना पाया जाता है या दांतों के हवाले से मसाइल हमारे सामने आते हैं, न्यूरल्जिक पेन्स आती हैं दांतों के हवाले से, तो वहाँ पर हम इस दवा को इस्तेमाल करते हैं। इस दवा में चेहरे के हवाले से भी असबी दर्द पाए जाते हैं और वहाँ पर भी इस दवा को इसके करैक्टरिस्टिक सिम्टम्स की बुनियाद पर कामयाबी के साथ इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन क्लिनिकली जिस तरह मैंने आपको कहा कि इस दवा का ख़ास इस्तेमाल जो है वो जल्द के हवाले से किया जाता है। एक और जो इस दवा का करैक्टरिस्टिक सिम्टम है वो ये कि इसके पेशेंट जो है हवा से बहुत ज़्यादा हसास होते हैं। यहाँ तक कि जो पंखे की हवा है वो भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। इन्हें यूँ महसूस होता है कि जैसे इनके जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों पर ठंडी हवा चल रही है, और ये ठंडक का एहसास इनके जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों में भी पाया जाता है और ये ठंडी हवा चलने का एहसास भी इनके जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों में पाया जाता है। पेट में ठंडक का एहसास तो आप सब ने ही महसूस किया होगा, लेकिन यहाँ ये होता है कि इसको यूँ महसूस होता है कि जैसे इसके कान के अंदर ठंडी हवा चल रही है, इसके मैदे में ठंडी हवा चल रही है, इसकी आंतों में ठंडी हवा चल रही है, यानी जिस्म के किसी भी हिस्से में इसके अंदर ये एहसास पाया जाता है कि जैसे ठंडी हवा चल रही है। अब मैं आपको मेज़ीरियम के जल्द के हवाले से सिम्टम्स बताती हूँ जिसकी वजह से इस दवा को शोहरत हासिल है। तो सबसे पहले याद रखिए कि जल्दी अवारिस में एक्जिमा की बेहतरीन दवा जो है वो मेज़ीरियम है। एक्जिमा सर पे पाया जा रहा है, सर के पिछले हिस्से में पाया जा रहा है, पूरे सर के ऊपर पाया जा रहा है, जिस्म के किसी भी हिस्से में पाया जा रहा है। एक्जिमा की बेहतरीन दवा जो है वो मेज़ीरियम है। और सर जो है पूरे का पूरा खरिंड से भरा हुआ होता है और यूँ महसूस होता है कि जैसे कोई आपने चमड़े की टोपी पहन रखी है, यानी इतने थिक क्रस्ट होते हैं कि आप बाकायदा आपको यूँ महसूस होता है कि जैसे कोई टोपी पहन रखी हो आपने। और इन खरिंडों के नीचे पस इकट्ठी होती है और वहाँ से जो पस जो है वो रिश्ती है, वो तेज़ाबी होती है और नमी वाली होती है। यानी नमदार एक्जिमा में आप इस दवा को पहले नंबर के ऊपर रखते हैं। नमदार एक्जिमा वो कहते होता है जिसको जब आप छीलते हैं तो उसके नीचे से मवाद रिसता है,
ایک ہوتا ہے خشک ایگزیما کہ آپ کے جسم کے اوپر ایگزیما ہوا، آپ کو خارش وغیرہ ہوتی ہے لیکن آپ کا مواد نہیں رستا۔ ایک ایگزیما ہوتا ہے جس میں نمی ہوتی ہے، باقاعدہ کھرنڈ بنتے ہیں، اور جب وہ کھرنڈ چھلتے ہیں تو پھر ان میں سے مواد رستا ہے۔ تو یاد رکھیے ایگزیما کی بہترین دوا جو ہے وہ میزیریم ہے۔ میزیریم کو سورائسس میں استعمال کیا جاتا ہے، میزیریم کو ہرپس زوسٹر میں استعمال کیا جاتا ہے۔ بڑھاپے میں اگر آپ کے جسم کے اوپر خارش پیدا ہو جاتی ہے تو وہاں میزیریم کو استعمال کیا جاتا ہے۔ ویکسینیشن کے بعد اگر آپ کے جسم کے اوپر ایرپشنز ہو گئی ہیں، ابھار نکل آئے ہیں، تو وہاں پر میزیریم کو استعمال کیا جاتا ہے۔ کانوں کے پیچھے ایگزیما ہو گیا ہے اور وہاں سے مواد رس رہا ہے تو آپ میزیریم کو استعمال کیجئے۔ یا کانوں کے پیچھے صرف ایرپشن ہی ہو گئی ہیں، کوئی بھی ایرپشن ہو گئی ہیں اور وہ ایرپشن اگر رستی ہیں تو آپ میزیریم کو استعمال کر سکتے ہیں۔ میزیریم میں ناقابل برداشت خارش پائی جاتی ہے۔ یہ خارش ایگزیما کے ساتھ بھی ہے، یہ خارش ایرپشن کے ساتھ بھی ہے، اور یہ خارش ویسے بھی ہے کہ اگر ناقابل برداشت خارش پائی جا رہی ہے اور اس خارش میں گرمی سے، گرم پانی سے نہانے سے یا بستر کی گرمی سے زیادتی ہو رہی ہے تو آپ میزیریم کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کی خارش کی جو ایک خاص بات یہ ہے کہ جب آپ کھجلاتے ہیں تو وہ جگہ تبدیل کر کے کسی دوسری جگہ ہونے لگ جاتی ہے، اور جس جگہ پہلے آپ خارش کر رہے ہوتے ہیں وہ جگہ بالکل ٹھنڈی ہو جاتی ہے۔ ایرپشنز جو اس میں نکلتی ہیں جب وہ بگڑتی ہیں تو زخموں کی صورت اختیار کر لیتی ہیں۔ پھر اس میں انٹرنل طور پر برننگ بہت پائی جاتی ہے اور ایکسٹرنل وائلنٹ ایچنگ پائی جاتی ہے، اور یہ ایچنگ جو ہے یہ چھوٹے حصے میں بھی پائی جا سکتی ہے، ایک سنگل پارٹ میں بھی پائی جا سکتی ہے، یا پورے کے پورے آپ کے جسم کے اوپر بھی پائی جا سکتی ہے۔ اس کی جو ایرپشنز ہوتی ہیں عام طور پر کرسٹی ہوتی ہیں، یعنی ایک تو ایرپشن سادی ایرپشن ہوتی ہیں، لیکن اس کے اندر رجحان پایا جاتا ہے کہ ان ایرپشن کے اوپر لازمی طور پر کھرنڈ بنتے ہیں، سکیبز بنتے ہیں۔ سکیبز بھی کھرنڈ کو ہی کہتے ہیں، اور ان کے نیچے سے جو ہے پھر وہ مواد رستا ہے۔ اگر ایک لفظ میں اس دوا کو بیان کرنا چاہوں تو وہ ایک لفظ ہے ایگزیما۔ ایگزیما میں میزیریم کو استعمال کیا جاتا ہے۔ ایگزیما کے لیے میزیریم کو شہرت حاصل ہے۔ شدید خارش چاہے وہ ایگزیما کے ساتھ پائی جا رہی ہے یا کسی قسم کی جلدی ابھار ہیں آپ کے اندر، یعنی کوئی بھی ایرپشن ہو گئی ہے، وہاں پر اگر آپ کو خارش پائی جا رہی ہے، ناقابل برداشت خارش پائی جا رہی ہے، تو ہم میزیریم کو استعمال کرتے ہیں۔ اور جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ تمام کی تمام علامات جو ہیں رات کے وقت بڑھ جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ بھی آپ میزیریم کو استعمال کر سکتے ہیں، آپ لیکوریا میں اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس دوا میں میلز کے حوالے سے ٹیسٹیکل جو ہے وہ انلارج کر جاتے ہیں۔ پھر اس دوا میں نورلجیاز پائے جاتے ہیں آنکھوں کے حوالے سے، چہرے کے حوالے سے، آپ وہاں پر بھی اس دوا کو استعمال کر سکتے ہیں۔ لمبی ہڈیوں کے حوالے سے کوئی بھی بیماریاں آ رہی ہیں وہاں آپ اس دوا کو استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ اس دوا کا خاص استعمال جو ہے وہ ایگزیما میں یا جلد کے امراض میں کیا جاتا ہے۔ تو جہاں کہیں آپ کو کرسٹی ایگزیما ملے، جہاں کہیں آپ کو نمی والا ایگزیما ملے، جہاں سے مواد رستا ہے اور مواد جو ہے وہ رستا ہے اور وہاں پر مزید خارش ہوتی ہے، اور جہاں جہاں وہ پانی لگتا ہے وہاں پر ایگزیما جو ہے وہ پھیلنا شروع ہو جاتا ہے، تو آپ اس دوا کو استعمال کیجئے۔ اور یاد رکھیے کہ اس دوا کی تمام علامات رات کے وقت بڑھ جاتی ہیں، بستر کی گرمی سے بڑھ جاتی ہیں، گرم خوراک سے بڑھ جاتی ہیں، گرم غذا سے بڑھ جاتی ہیں، ٹھنڈی ایئر سے ہوا سے بڑھ جاتی ہیں، مرطوب موسم میں اس کی علامات بڑھ جاتی ہیں۔ جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ یہ بالکل مرکری کے مشابہ ہے، تو آپ اس کو نباتاتی مرکری بھی سمجھ سکتے ہیں۔ اور جب آپ مرکری اس کو سمجھیں گے تو دیکھیں پھر اس میں سفلس کے حوالے سے اگر آپ کو علامات ملیں گی تو آپ اس میں اس دوا کو بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ہانیمن نے اس کو ایک بہترین اینٹی سورک ریمیڈی کہا ہے کہ یہاں پر چونکہ جلد کی علامات ملتی ہیں تو لہٰذا یہ ایک بہترین اینٹی سورک ریمیڈی کے طور پر بھی کام کرتی ہے۔ تو میزیریم کو یاد رکھنے کے لیے صرف ایک چیز یاد رکھنی ہے کہ موٹی تہ والا ایگزیما، تمام علامات کا رات کو بڑھنا، اور ایک سب سے جو مزے کی بات ہے اس میں کہ اس کی جو اعصابی دردیں ہیں اگر اس کو
वैसे गर्माहट पहुंचाएगा तो इसको आराम नहीं आएगा, लेकिन अगर अंगीठी का सेक देगा यानी चूल्हा जला लेगा और फिर उसका सेक अपने चेहरे को देगा तो इसकी असाबी दर्दों में आराम आना शुरू हो जाएगा। आप इस दवा को किसी भी पोटेंसी में इस्तेमाल कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, वो आपकी अपनी स्वाबदीद के ऊपर है। आप कोई भी पोटेंसी जो है इस दवा की इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन 30 पोटेंसी सबसे सेफ़ होती है। आप एक्जिमा में या आप ख़ारिश में या जल्दी इरप्शन में आप 30 पोटेंसी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मैंने 30 पोटेंसी ख़ास तौर पर इसलिए कहा है कि मैं अपने क्लिनिक पे जो पोटेंसी मेजीरियम की इस्तेमाल करती हूँ वो 30 पोटेंसी इस्तेमाल करती हूँ। शुक्रिया।